लाइटें उड़ गई। और दूसरी बात, कल बड़ी एक हैरान कुन वाकया हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, इतना हैरान कुन हुआ है कि पाकिस्तान की 70 साल तारीख में नहीं हुआ। ये मैं आपको भी बता रहा हूं और अपने जो हमारी जुडिशरी है उसको भी बता रहा हूं कि एक ऐसा शख्स जो दहशतगर्दी की अदालत से इश्तिहारी था, वो सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस के सामने बैठ के वापस चला गया। वो वहां बैठकर सुप्रीम कोर्ट की 70 साल तारीख में जिसके बारे में मालूम हो, अखबारात के अंदर मौजूद हो, उसके घर के बाहर इश्तिहार लगा हुआ हो, उसके बाजार बन्नी गाला बाजार के अंदर इश्तिहार लगा हुआ हो कि वो दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद का इश्तिहारी है। वहां पे रेड हुआ है और एसएसपी ने कहा हमने रेड किया, और एसएसपी साहब रेड तो उधर आपने किया लेकिन वो कल सुप्रीम कोर्ट में था, तो आप उधर से उसको पकड़ लेते। फिर मैं अपनी इंतजामिया अपनी गवर्नमेंट को कहता हूं जिसने लिख के दिया है कि हमने रेड किया है, तो वो रेड जो है वो उस वक्त भी किया जा सकता था जब वो कल सुप्रीम कोर्ट में आया था। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि इस पूरे पाकिस्तान के अंदर ये साबित हो चुका है कि सबसे झूठा और करप्ट, जैसे कल भी मेरे भाई तलाल ने बात की थी, जो शख्स मॉरली करप्ट हो, जो साबित हो चुका हो अदालत के अंदर कि वो करप्ट है, मॉरली करप्ट है, अदालत ने फैसला दिया हो, वो कैसे इस मुल्क की मसनद के ऊपर बैठ सकता है? पहले ये जवाब देना इमरान खान, अपने किसी केस का जवाब नहीं देना। जिसके फैसले आ चुके हैं, उसके फैसले उसके खिलाफ आ चुके हैं। जैसे वो बदकिरदारी के अंदर भी उसके बारे में फैसला आ चुका है और बददियानती के बारे में फैसला आने वाला है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। और ये दूसरी बात, अदारों को थ्रेट करते हो। कल भी तुमने कहा है कि हम अगर फैसला हमारे हक में ना आया, यही मतलब यही था कि हम सड़कों पर होंगे अगर फैसला ना आया। तो कौन सा फैसला ना आया? तो यही यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने या जेआईटी ने आपके खिलाफ फैसला दिया तो आप सड़कों पे आएंगे। फिर आप कहते हैं इदारों का घेराव करेंगे, आप इदारों का घेराव करेंगे। फिर आप कहते हैं इलेक्शन कमीशन का घेराव करेंगे। यानी जो मतलब का फैसला चाहिए, यानी आप स्टैब्लिश गुंडे का किरदार अदा कर रहे हैं। यानी एक आप काउबॉय तो थे ही थे, अब आप एक गुंडे का किरदार अदा कर रहे हैं। ये गुंडे का किरदार आपको पाकिस्तानी अवाम ने पहले भी मुस्तरद किया है, अब भी मुस्तरद कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ा मैं समझता हूं कि हमारी इंतजामिया के लिए भी, मैं खुद कह रहा हूं, और जुडिशरी के लिए भी, क्योंकि इंतजामिया जुडिशरी के कहने पे चलती है। अगर मैं इख्तियारी होऊंगा, हम अदालतों में पेश होते रहे हैं, आज भी अदालतों में पेश होते हैं, पाकिस्तान की किसी अदालत से हम एब्सकॉन्डर नहीं है, हम इख्तियारी नहीं है। तो एक शख्स जो खुद इख्तियारी हो, दहशतगर्दी की अदालत से इख्तियारी हो, कुछ छोटा मोटा इख्तियारी ना हो, वो शख्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट से आकर वापस चला जाए। मैं समझता हूँ कि जिस अदालत का वो इख्तियारी है उसको भी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उस पर प्रेशर डालना चाहिए और टाइम फ्रेम देना चाहिए कि 2 दिन के अंदर, 3 दिन के अंदर उसको गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए। और इमरान खान किसी जगह पेश होने के लिए तैयार नहीं है। तौहीन अदालत का केस हो या अपना दहशतगर्दी की अदालत का केस हो या कैलिफोर्निया का वो वाला केस जिसके अंदर बंदा वैसे ही शर्मा जाता है, शर्मा कर खुदकुशी कर लेता है, वो उधर भी पेश होने के लिए तैयार नहीं थे। वहां उनके खिलाफ फैसला आया, यहाँ उनके खिलाफ फैसले आ रहे हैं, लेकिन वो पेश होने के लिए तैयार नहीं है। अनोखा लाडला खेलने को मांगे चांद। एक मिनट, आप कह रहे हैं कि वो इख्तियारी है, गिरफ्तार नहीं कर रहे, क्यों नहीं गिरफ्तार करिए? आपकी पुलिस आपकी अपने हाथ में कंट्रोल में, वज़ीर दाखिला में गिरफ्तार क्यों नहीं कर रहे उनको? अभी जवाब देते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक हैरत अंगेज सूरत हाल हम आईनी शाहिद थे आज सुप्रीम कोर्ट में कि वो जमात और वो लीडर जो पूरे पाकिस्तान में अपने आप को क्रेडिट करते हैं कि उन्होंने एक मुहिम चलाई कि इलेक्शन कमीशन को बाइख्तियार होना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को सजाएं देनी चाहिए, इलेक्शन कमीशन को हर चीज़ की तहकीकात करनी चाहिए, इलेक्शन कमीशन को एक ऐसे पुख्ता अदारे का किरदार अदा करना चाहिए कि जैसे कि वो इंडिया की मिसालें देते थे या और मुल्कों की मिसालें देते थे। कभी कहते थे कि हम बायोमेट्रिक करवाना चाहते हैं, कभी कहते थे कि लिस्टें जो है वो ठीक होनी चाहिए, कभी कहते थे कि बैलेट पेपर जो है उनका पूरा इख्तियार होना चाहिए छपवाने का, पहुंचाने का और तहकीकात करने का। और जो ये रिटर्निंग अफसर और उनके साथ जो अमला है वो मुकम्मल सजा मिलेंगी, ये इनका सारा प्रचार था पाकिस्तान में। और अब जब अपनी बारी आई कि उनके जो कानून की खिलाफ वर्जी की है कि उसकी तहकीकात हो रही है, तो आज हमने 2-3 घंटे ऐसे ऐसे बरीक खूबसूरत लफाजी जोड़ते हुए देखा कि जी इलेक्शन कमीशन को ये भी इख्तियार नहीं है,
الیکشن کمیشن کو وہ بھی اختیار نہیں ہے. یہاں پر بھی قطغن ہے, ادھر بھی رکاوٹ ہے, ادھر سے بھی نہیں گزر سکتے. یہ بھی نہ کریں, وہ بھی نہ کریں, ہاتھ نہ لگائیں چوڑیاں پہن کے, بالکل وہ جو ہے نہ بیٹھے رہیں, بالکل کوئی کام نہ کسی قسم کا کریں. یہ اس قسم کی توہین ہم نے اس سارے موقف کی آج سنی. جو جماعت اپنے آپ کو شفافیت کے اوپر منوانا چاہتی تھی اپنا لوہا, وہی جماعت آج کہہ رہی ہے کہ آج سونامی جو ہے وہ اس گلی سے بھی نہیں گزر سکتی, وہ اس گلی سے بھی نہیں گزر سکتی, وہ اس چھت سے بھی نہیں گزر سکتی. آج انہوں نے یہ کہا کہ سونامی جو ہے مینٹینیبل ہی نہیں ہے. ماشاءاللہ, اس قسم کے حالات میں آپ مجھے بتائیں کہ ان کا کیا چہرہ رہ جاتا ہے, کیا منہ رہ جاتا ہے ان کا, کہ یہ پاکستان کی عوام کو فیس کریں. اور آج میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, جو ہم نے عدالت سے سنا ہے, انہوں نے ان کی رضامندی مانگی کہ یہ تو سارا کچھ ثابت ہوتا چلا جا رہا ہے, تو ہم اس پہ کمیشن بنا دیتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ صرف الیکشن کمیشن ہی مجاز ہے یہ چیزیں سننے کے لیے, جو کہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر میں الیکشن کمیشن کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے کہ اگر کوئی پروہیبٹڈ فنڈنگ ہو تو اس کو کانفسکیٹ کر لیں. لیکن اگر وہ کانفسکیٹ ہوگی تو پھر آپ سمجھیں کہ یہ بات اسٹیبلش ہوگی کہ پارٹی جو ہے وہ ڈیزالو ہوگی, کیونکہ اس کا اگلا قدم یہ ہے جو سپریم کورٹ نے کرنا ہے. تو آج وہ گرتے پھسلتے بچارے اپنے دلائل سے خود ہی شکست کھاتے ہوئے اس بات پہ ان کو تسلیم کرنا پڑ گیا کہ جی آپ کمیشن بنا دیں, الیکشن کمیشن کو ہی کمیشن بنا دیں, ہم نے یہ غلطیاں کی ہیں. تو وہ فورن فنڈنگ بھی مان چکے ہیں, وہ الیکشن کمیشن میں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ اپنا سارا اکاؤنٹ بھی دیں گے. اب یہ گلی جو ہے یہ پھنستے جا رہے ہیں اس میں. تو اس میں وہ یہ دال لگی ہے بٹنے, اور جب دال لگی بٹنے تو آپ کو بہتر پتا ہے. تو اس میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صورتحال اس وقت یہ ہے, ابھی تو کیس ہی باقی ہے, ابھی بنی گلا کی منی ٹریل نہیں دے سکے وہ. آج وہ جو سٹپنی وکیل ہے وہ کہہ رہا تھا کہ جناب مجھے سرٹیفکیٹ نہیں مل رہے تھے. وہ آپ تو شفافی خان, آپ تو ہر چیز کے کہتے تھے کہ میں سینڈو خان ہوں, میں اسی قانون کے تحت جاؤں گا, آئے میرے ساتھ, اب گھبرانا نہیں, اب ڈرنا نہیں ہے. اب تجھے سرٹیفکیٹ نہیں مل رہے, اب تیرے بینک اکاؤنٹ جو ہے گم گئے, اب تیرے جو ہے سارے کاغذات تیرے غائب ہو گئے. اور کدھر گئی تمہاری منی ٹریل؟ دوسروں کے باروں میں تو بڑے واضح تم کستے تھے, تو آج آپ کی باری آئی ہے تو سارے خانے خالی ہو گئے. یہ کیسی بات ہے؟ تو ہم انتظار کر رہے ہیں. جو سی اے میں ہم نے جمع کروائی ہے اس میں بینک سٹیٹمنٹ لکھا ہوا ہے. یہ جعلی سرٹیفکیٹوں سے کام نہیں چلے گا اب عمران خان. یہ تمہاری تہ تک ہم پہنچ گئے ہیں, اور تمہیں قوم کے سامنے تمہارا اصلی چہرہ انشاءاللہ تعالی ہم نے ثابت کرنا ہے. اور جہاں تک آپ نے سوال پوچھا یہ اس کے حوالے سے کہ اشتہاری ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ریڈ زون ہے پاکستان کا. یہاں پر جو نیشنل ایکشن پلان ہے وہ نافذ ہے پاکستان میں. اس سے بڑی کیا کسی دہشت گرد تنظیم نے کرنا تھا کہ وہ پی ٹی وی کے اوپر حملہ کر کے نشریات بند کر دیں, کہ وہ پاکستان کے جو پولیس کے اعلیٰ افسران ہیں ان کے سروں میں کیلوں والے ڈنڈے ماریں, ان کو یہ جو غلیل ہوتی ہے اس میں سٹیل کے بال پیلٹ جو دہشت گرد سوسائڈ بامبر ہے وہ جب پھٹتے ہیں اس میں بھی وہی بال ہے جو انہوں نے مارے ہیں پولیس والوں کو, جو ہسپتال داخل کروا دیے ان کو. جو دہشت گرد جا کے تھانے توڑے, جیسے ڈی آئی خان میں ہوا ہے کہ جیل توڑی گئی ہے, یہ لاک اپ جو ہے یہ جیل کی حیثیت رکھتی ہے. اس کو توڑ کے جو قیدی اندراج تھے وہاں پر رجسٹر میں ان کو اٹھا کے لے گئے, رجسٹر پھاڑ دیا اور تھانہ توڑ دیا اور مارا پیٹا پولیس والوں کو. پرائم منسٹر ہاؤس پہ حملہ کیا, نیشنل اسمبلی پہ حملہ کیا. کیا یہ توڑ پھوڑ یہ سارے حملے جو ہیں یہ دہشت گرد اگر کسی جماعت نے کیا ہوتا تو یہاں پر نیشنل ایکشن پلان ریڈ زون میں بھی حرکت میں نہیں آنا تھا. تو یہ چیز اسٹیبلش ہو گئی ہے, یہ عدالت نے آرڈر کیے ہوئے ہیں. تو کراچی میں جب اسی طرح کسی سیاستدان کے اوپر گرفتاری عمل میں نہیں لائی جا رہی تھی تو پھر عدالت نے رینجرز کو آرڈر کیا تھا کہ آپ جا کے ان کو گرفتار کر کے لائیں, اور رینجرز نے ان کو گرفتار کر کے پیش کیا. یہاں پر ہم روز سنتے ہیں, کل بھی ہم نے سنا جے آئی ٹی والے کیس میں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اختیار کیسے استعمال کر رہے ہیں اور اپنے آرڈر منوانا